हेलो गाइस, एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें एक बच्चे को दिखाया जाता है जिसका नाम कोतेत्सु होता है और वो हाशिरा से कहता है कि वो उसे चाबी नहीं देगा और उसे वो नहीं बताएगा ये उसे कैसे चालू करते हैं। तांजीरो को दिखाया जाता है, वो सोच रहा होता है कि उसे इस चीज के अंदर इंटरफेयर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और तभी हमें दिखाया जाता है हाशिरा उस बच्चे के ऊपर अटैक कर देता है और ये देखकर तांजीरो से रहा नहीं जाता है और तांजीरो उस हाशिरे के पास जाता है और उससे बहस करने लगता है कि वो उस बच्चे के साथ ऐसा कैसे कर सकता है। और वहीं हाशिरा का हाथ को तांजीरो बड़े कस के पकड़ा हुआ होता है, पर इसके बावजूद भी हाशिरा को इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता है। और फिर हाशिरा तांजीरो से कहता है कि उसे हाथ छोड़ दे और तभी हाशिरा तांजीरो के ऊपर एक कोनी मारता है और उसकी वजह से तांजीरो नीचे जाके गिरता है। और ये देखकर हाशिरा तांजीरो से कहता है कि तुम जैसा बंदा डीमन स्लेयर फॉर्म में कैसे आ गया है। और तभी हाशिरा की नजर तांजीरो के बॉक्स के ऊपर जाती है और उसके बॉक्स के अंदर से डीमन की प्रेजेंस महसूस होती है और तभी हाशिरा तांजीरो के बॉक्स के ऊपर आगे हाथ बढ़ाने लगता है। ये देखकर तांजीरो से गुस्से में रोकता है और फिर तांजीरो उस बच्चे को हाशिरा की पकड़ से आजाद कर ले और उससे पूछता है कि वो ठीक है। और फिर वो बच्चा हाशिरा से कहता है कि तुम भले कितना भी मुझे टॉर्चर मैं तुम्हें इसकी चाबी नहीं दूंगा, अगर इस डॉल ने एक और बार फाइट की तो ये खत्म हो जाएगा। और ये बात सुन के हाशिरा कहता है आखिरकार एक वो डॉल है, अगर वो फाइट के अंदर टूट गई तो फिर भी तुम उसे रिपेयर कर लोगे और मैं एक हाशिरा हूँ और मुझे अपने आप को और ज्यादा मजबूत बनाना रहता है। और आखिरकार ये एक डॉल है और हाशिरा के सामने इसकी कोई अहमियत ही नहीं रहती है। फिर वो हाशिरा उस बच्चे के ऊपर टोन मारता है कि तुम एक शॉर्ट मैन हो, बस शॉर्ट बनाने का काम करते हो और तुम्हारी मेरे सामने कोई औकात नहीं है, अगर तुम मुझसे फाइट भी करते हो तो तुम हार जाओगे क्योंकि आखिरकार मैं एक हाशिरा हूँ। और ये बात सुन के तांजीरो गुस्से के अंदर हाशिरा के हाथ के ऊपर हाथ मारता है और कहता है तुम इस बच्चे के साथ ऐसे बात क्यों कर रहे हो, आखिरकार वो एक शॉर्ट मैन है और इनकी शॉर्ट बनाने की वजह से तो हम डीमन को मारते हैं, आखिरकार हम दोनों ही तो मिलकर डीमन से फाइट कर रहे हैं, अगर ये लोग शॉर्ट नहीं बनाते हैं तो फिर हम डीमन से कैसे फाइट करेंगे। और वहीं पे वो हाशिरा तांजीरो के ऊपर अटैक करता था और उसे बेहोश कर देता है और कहता है मुझे तुम्हारी बातों से कोई मकसद नहीं है। और फिर हमें हानेस का वो दिखाया जाता है जो कि तांजीरो हाशिरा की छुप के बातें सुनना होता है और वो बाहर आ जाता है और उस बच्चे से कहता है कि मैं इसे इसके रूम में ले जाता हूँ। तभी वो बात ही कर रहा होता है, तभी तांजीरो को होश आ जाता है और ये देखकर हानेस का वहाँ से भाग जाता है। और वहीं तांजीरो को होश आ जाता है और उस बच्चे से पूछता है क्या आगनस्ता यहाँ पर, मैंने उसकी आवाज सुनी है। और वो बच्चा तांजीरो से झूठ कह देता है मैं उस बंदे को नहीं जानता हूँ और यहाँ पर कोई भी नहीं आया था। और वहीं पे फिर तांजीरो अफसोस कर रहा होता है कि उसने एक हाशिरा से बेफजूल में बहस की। और ये बात सुनकर वो बच्चा कहता है इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, तुमने जो बात की वो बिल्कुल सही थी, मैं एक शॉर्ट मिस हूँ और मुझे भी बिल्कुल हाशिरा जितनी इज्जत मिलनी चाहिए। तांजीरो उससे पूछता है आखिरकार वो क्या चीज थी और फिर वो बच्चा बताता है वो एक डॉल थी और उसे एक्टिवेट करने के लिए चाबी की जरूरत होती है और हाशिरे को उस डॉल की चाबी चाहिए थी और मैं कुछ भी नहीं कर सकता था और इसकी वजह से मैंने उसे वो चाबी देती। और ये बात सुनकर तांजीरो कहता आखिरकार हाशिरा को उस डॉल की चाबी क्यों चाहिए थी। और ये बात सुनकर वो बच्चा कहता है कि वो डॉल एक फाइटिंग डॉल है और बताता है हाशिरा उस डॉल से फाइट कर अपनी पावर को बढ़ाना चाहता था और उस डॉल के अंदर 108 मूव हैं जो कि इंसानों को भी ओवर पावर कर देते हैं। और तभी उन्हें जंगल के अंदर हाशिरा और डॉल की फाइट की आवाज़ सुनाई देती है और ये देखकर वो दोनों भी वहाँ फाइटिंग देखने के लिए चले जाते हैं और हमें हाशिरा उस डॉल को दिखाया जाता है जो कि फाइट कर रहे होते हैं और हाशिरा उस डॉल को बड़ी टक्कर दे रहा होता है। और फिर वो बच्चा तांजीरो को बता रहा होता है कि इस डॉल को मैं हमारे एंसेस्टर ने बनाया था और इस डॉल का नाम यूरिसिटाइजो है। और तांजीरो पूछता है इस डॉल के 6 हाथ क्यों हैं। और ये बात सुनकर वो बच्चा कहता है और इस डॉल को हमने वॉरियर की नकल दी गई है और उसके मूव को इसके अंदर पूरी तरीके से फिट करने के लिए इसके लिए 6 हाथ इसके अंदर जोड़े गए हैं। 2 हाथ से उस वॉरियर को मूव को कंप्लीट नहीं किया जा सकता था और इसकी वजह से 6 हाथ को इसके साथ जोड़ा गया था। ये डॉल को हमारे जनरेशन बाय जनरेशन दिया जाता है और उस जनरेशन के अंदर मैं आखिरी जनरेशन का बच्चा हूँ और मेरे जनरेशन के अंदर मेरा कोई ना बहन भाई है और ना मुझे इसको रिपेयर करना ना मैं शॉर्ट बनाने में अच्छा हूँ। और ये बात कि वो बच्चा नाराज हो जाता और ये बात सुनकर तांजीरो समझ जाता है जब ये वो हाशिरा को चाबी नहीं दे रहा था, अगर ये डॉल टूट जाएगी तो वो इसे रिपेयर नहीं कर पाएगा। और वही तांजीरो उस डॉल को देख रहा होता है और कहता है मैंने इसे क्यों कहीं देखा है। और फिर तांजीरो उस बच्चे से पूछता है कि इस डॉल को तुमने कहाँ पर और कब बनाई थी। और ये बात सुनकर वो बच्चा कहता है कि इस डॉल को हमारे एंसेस्टर ने बनाया था और इस डॉल को 300 साल पहले बनाया था। और ये बात सुनकर तांजीरो सोच रहा होता है कि 300 साल पहले बनाया था तो मैंने इसे कहाँ देखा होगा। तांजीरो उस हाशिरा को देख कर कहता है कि ये हाशिरा लगभग मेरी उम्र का और ये बहुत ज्यादा टैलेंटिंग बंदा है
اور یہ اتنی سی عمر کے اندر یہ حاشرہ بن گیا ہے، اور تبھی وہ حاشرہ کی گروہ وہاں پر آئی تھی اور حاشرہ کی بڑی بڑی تعریف کر رہی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر تانجیرو اور اس گروہ کے اندر تھوڑی نوک جھوک ہو جاتی ہے۔ تانجیرو اس ڈول کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے کہ میں نے اس بندے کو میرے سمپدے کے اندر دیکھا ہے، اور یہ بات سن کے وہ بچہ کہتا ہے اور یہ تمہاری شاید پروجوں کی میموری ہوگی، اور کہا جاتا ہے کہ پروجوں کی باڈی اگلے جنم کے لیے ٹرانسفر کی جاتی ہے، اور ویسا ہی تمہارے پروجوں کی میموری تمہارے اندر ٹرانسفر کی گئی ہے۔ اور تبھی اس ڈول کے ٹوٹنے کی آواز آتی ہے، اور یہ دیکھ کر کوتسو وہاں سے روتے روتے بھاگ جاتا ہے، اور تانجیرو کوتسو کو جنگل کے اندر ڈھونڈنا ہوتا ہے، اور تانجیرو اپنی اسمیل کی پاور سے کوتسو کو جنگل کے اندر ڈھونڈ لیتا ہے، اور وہ کوتسو پیڑ کے اوپر لٹکا ہوا ہوتا ہے۔ اور پھر تانجیرو اس بچے کے پاس جاتا ہے اور اسے سمجھاتا ہے کہ تمہیں زیادہ اس ڈول کی چنتا نہیں کرنی چاہیے، اور اگر تمہیں اپنی جنریشن کی چنتا ہو رہی ہے اور تمہیں اپنے ہنر کو بہتر بنانا ہوگا تاکہ تم اپنی جنریشن کے اندر اپنے ہنر کو آگے پاس آؤٹ کر پاؤ۔ اگر تم میرے نظریے سے دیکھو، میں اپنے ہنر کو نکالنا چاہتا ہوں تاکہ میں موزان کے بچے کو مار سکوں، اور موزان نے اس کی بہن کو ڈیمن کے اندر بدل دیا ہے، اور اسے پتا ہے کہ وہ موزان کو اس جنم کے اندر نہیں ہرا پائے گا کیونکہ اسے اس جنم کے اندر پاورفل بننا بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتا جا رہا ہے، اور جیسے اس کی پیڑھی پاورفل بنتی جائے گی اور وہ آگے بڑھ کر موزان کو ہرا سکے۔ اور تانجیرو کی بات سن کے وہ بچہ بہت زیادہ موٹیویٹ ہو جاتا ہے، اور تانجیرو اور بچہ مل کر اس ڈول کو دیکھنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں، اور جیسے وہ آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں تبھی وہ حاشرہ ان کو ملتا ہے، اور اس حاشرہ نے اس ڈول کا ایک ہاتھ کاٹ دیا ہوتا ہے، اور کیونکہ اس ڈول نے حاشرہ کی تلوار کو توڑ دیا ہوتا ہے۔ اور یہ دیکھ کر وہ بچہ اپنی ڈول کو دیکھنے کے لیے اس کے پاس جاتا ہے اور بہت زیادہ ناراض ہو جاتا ہے، اور مگر تانجیرو اس بچے کو موٹیویٹ کرتا ہے، اور وہ دونوں مل کر اس ڈول کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں، اور تھوڑی دیر کے بعد وہ ڈول ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے، اور وہ بچہ تانجیرو سے بہت زیادہ موٹیویٹ ہو جاتا ہے، اور وہ تانجیرو سے کہتا ہے کہ تم اب اس ڈول سے فائٹ کرو گے، اور تم اس ڈول سے فائٹ کر کے اور زیادہ پاورفل بنو گے تاکہ تم اس حاشرہ سے بھی بہت زیادہ پاورفل بن جاؤ۔ اب پھر ہمیں تانجیرو کو دکھایا جاتا ہے جس کی ٹریننگ شروع ہو جاتی ہے، اور تانجیرو اس ڈول سے فائٹ کر رہا ہوتا ہے، مگر اس ڈول کے سامنے تانجیرو ویک پڑ جاتا ہے کیونکہ اس کے 5 ہاتھ ہوتے ہیں، اور تانجیرو بہت بری طریقے سے مار کھا کے نیچے گرتا ہے۔ تانجیرو اور وہ بچہ ڈیسائیڈ کرتا ہے جب تک تانجیرو اس ڈول کو ہراتا نہیں ہے، نہ اسے نہ کھانا دے گا نہ پانی دے گا۔ تانجیرو کو اس ڈول سے فائٹ کرتے ہوئے 3 دن ہو گئے ہوتے ہیں، اور تانجیرو کو فائٹ کرتے کرتے اسے ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ اب وہ بہت جلد مرنے والا ہے، اور تانجیرو خود کو امیجن کرتا ہے کہ وہ ہیون کے اندر ہے، اور ہیون کے اندر پانی کے اندر نیچے گر جاتا ہے، اور اسے ایک چمکیلی چیز نظر آتی ہے، اور وہ اسے پکڑ لیتا ہے، اور تبھی تانجیرو پریزن کے اندر آتا ہے اور اسے ایک عجیب سی اسمیل آتی ہے، وہ اسمیل الگ ہوتی ہے اور اسے سین کرواتی ہے اس کے اوپر کہاں سے اٹیک ہونے والا ہے، اور آخرکار تانجیرو اس ڈول کو ہلا پاتا ہے، اور یہ دیکھ کر کوتسو کہتا ہے کہ اب تانجیرو کو وہ کھانا دے گا۔ پھر تانجیرو اس سے کہتا ہے کہ اسے ہائی کوالٹی کا کھانا اور پانی چاہیے، اور تبھی تانجیرو کو دکھایا جاتا ہے جو کہ کھانا کھا رہا ہوتا ہے، اور اس کی پاور ریسٹور ہو جاتی ہے، اور پھر وہ اس ڈول سے فائٹ کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے، اور تانجیرو فائٹ کرتے ہوئے اور اس ڈول کی گردن کاٹنے والا ہوتا ہے، اور وہ تھوڑا ہچکچا رہا ہوتا ہے۔ وہ بچہ کہتا ہے کہ تم اس کی گردن کاٹ دو، وہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ تم اس سے بہت زیادہ پاورفل بنو۔ اور جیسے تانجیرو اس کے اوپر اٹیک کرتا ہے وہ نیچے آ کے گرتا ہے، اور اس کی سوٹ بھی ٹوٹ جاتی ہے، اور جیسے اس پپیٹ کی گردن نیچے ٹوٹ کے آتی ہے اور اس کے اندر ایک سوٹ دکھائی دیتا ہے، اور یہ دیکھ کر تانجیرو اور بچہ بہت زیادہ حیران ہو جاتے ہیں، اور کوتسو بتاتا ہے یہ سوٹ 300 سال پرانی ہے، تو اس کا مطلب یہ سوٹ بھی 300 سال پرانی ہوگی، اور یہ سوٹ آخرکار کس کی ہے؟ اور گائز اس سے پہلے یہ سوٹ کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ یہ سوٹ کس کی ہے، اور گائز آپ کو کیا لگتا ہے یہ سوٹ کس کی؟ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک کیجیے، چینل پہ نہیں تو سبسکرائب کیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔